बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, कुरान करीम ने कुफ्फार और मुनाफिकीन के लिए उन साबिका कौमों के हालात को बयान किया है जिन्होंने अंबिया की बातों को ना माना या माना लेकिन उस पर कायम ना रहे, उसमें कमी या ज्यादती शुरू कर दी। नामालूम कितनी बस्तियां अंबिया के झुटलाने की बिना पर अजाब इलाही में गिरफ्तार होकर हलाक हो गईं और कितनी ही बस्तियां मस्क और खस्फ के अजाब में मुब्तला हो गईं। इन्हीं में से एक किस्सा असहाबे सब्त का है। सब्त के माने हफ्ते का दिन के हैं। उम्मत मौसवी के दिन सब्त का दिन इबादत के लिए मुकर्रर कर दिया गया था। अगरचे बनी इसराइल में पहले जुमे का दिन इबादत के लिए मुकर्रर था, लेकिन बाद में बाहम इख्तिलाफात रूनुमा हुए और यह तय पाया कि सब्त यानी हफ्ते के दिन को इबादत के लिए मुकर्रर किया जाए। अल्लाह ताला ने भी उनके इस रुझान और इसरार को देखते हुए सब्त ही को यौम इबादत मुकर्रर कर दिया, लेकिन साथ ही उन पर एक आजमाइश भी भेज दी। वो आजमाइश मछली के शिकार के हवाले से थी। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे अल्लाह ने उन्हें आजमाइश में डाला और फिर उस कौम को नाफरमानी करने पर किस अजाब में मुब्तला किया। इस बारे में जानने के लिए आपसे दरखास्त है कि हमारी आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसको सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, रवायात में आता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के 70,000 आदमी अकबा के पास समंदर के किनारे ईला नामी गांव में रहते थे और ये लोग बड़ी फर्राखी और खुशहाली की जिंदगी बसर करते थे। अल्लाह ताला ने इन लोगों का इस तरह इम्तहान लिया कि हफ्ते के दिन मछली का शिकार उन लोगों पर हराम फरमा दिया और बाकी दिनों में शिकार हलाल फरमा दिया, मगर इस तरह उन लोगों को आजमाइश में मुब्तला फरमा दिया कि हफ्ते के दिन बेशुमार मछलियां आती थी और दूसरे दिनों में नहीं आती थी या कम आती थी। तो शैतान ने उन लोगों को यह हीला बता दिया कि समंदर से कुछ नालियां निकालकर खुश्की में चंद हौज बना लो, और जब हफ्ते के दिन उन नालियों के जरिए मछलियां हौज में आ जाएं, तो नालियों का मुंह बंद कर दो और उस दिन शिकार ना करो, बल्कि दूसरे दिन आसानी के साथ उन मछलियों को पकड़ लो। उन लोगों को यह शैतानी हीला बाजी पसंद आ गई और उन लोगों ने यह नहीं सोचा कि जब मछलियां नालियों और हौज में मुक़य्यद हो गईं तो यही उनका शिकार हो गया। ये तो हफ्ते ही के दिन शिकार करना पाया गया जो उनके लिए हराम था। इस मौके पर उन यहूदियों के 3 गुरोह हो गए। पहले गुरोह में वो लोग थे जो शिकार के शैतानी हीले से मना करते रहे और नाराज और बेजार होकर शिकार से बाज रहे। दूसरे गुरोह में ऐसे लोग थे जो उस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे, दूसरों को मना ना करते बल्कि मना करने वालों से ये कहते थे कि तुम लोग ऐसी कौम को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह ताला हलाक करने वाला या सख्त सजा देने वाला है। और तीसरा गुरोह उन सरकश और नाफरमान लोगों का था जिन्होंने हुक्म खुदाबंदी के ऐलानिया मुखालफत की और शैतान की हीलाबाजी को मानकर सनीचर के दिन शिकार कर लिया और उन मछलियों को खाया और बेचा भी। जब नाफरमानों ने मना करने के बावजूद शिकार कर लिया तो मना करने वाली जमात ने कहा कि अब हम इन मासियतकारों से कोई मिलाप न रखेंगे। चुनाचे उन लोगों ने गांव को तकसीम करके दरमियान में एक दीवार बना ली और आमदोरफ्त का एक अलग दरवाजा भी बना लिया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने गजबनाक होकर शिकार करने वालों पर लानत फरमा दी। उसका असर यह हुआ कि एक दिन खताकारों में से कोई बाहर नहीं निकला तो उन्हें देखने के लिए कुछ लोग दीवार पर चढ़ गए तो क्या देखा कि वो सब बंदरों की सूरत में मस्क हो गए हैं। अब लोग उन मुजरिमों का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुए तो वो बंदर अपने रिश्तेदारों को पहचानते और उनके पास आकर उनके कपड़ों को सूंघते और जारो कतार रोते थे, मगर लोग उन बंदर बन जाने वालों को नहीं पहचानते थे। उन बंदर बन जाने वालों की तादाद 12,000 थी। ये सब 3 दिन तक जिंदा रहे और उस दौरान में कुछ भी खाया न पी सके, बल्कि यूं ही भूखे प्यासे सब के सब हलाक हो गए।
شکار سے منع کرنے والا گروہ ہلاکت سے سلامت رہا، اور صحیح قول یہ ہے کہ دل سے برا جان کر خاموش رہنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہلاکت سے بچا لیا۔ ناظرین، اس واقعے کا اجمالی بیان سورہ بقرہ کی ایک آیت میں بھی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور بے شک تمہیں معلوم ہے کہ تم میں وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے، جبکہ مفصل واقعہ سورہ اعراف میں ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، اور ان سے حال پوچھو اس بستی کا کہ دریا کنارے تھی، جب وہ ہفتے کے بارے میں حد سے بڑھے، جب ہفتے کے دن ان کی مچھلیاں پانی پر تیرتی ان کے سامنے آئیں، اور جو دن ہفتے کا نہ ہوتا نہ آتی۔ اس طرح ہم انہیں آزماتے تھے ان کی بے حکمی کے سبب، اور جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا کہ کیوں نصیحت کرتے ہو ان لوگوں کو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا انہیں سخت عذاب دینے والا ہے، بولے تمہارے رب کے حضور معذرت کو اور شاید انہیں ڈر ہو۔ پھر جب وہ بھلا بیٹھے جو نصیحت انہیں ہوئی تھی، ہم نے بچا لیے وہ جو برائی سے منع کرتے تھے، اور ظالموں کو برے عذاب میں پکڑا بدلہ ان کی نافرمانی کا۔ پھر جب انہوں نے ممانعت کے حکم سے سرکشی کی، ہم نے ان سے فرمایا ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ سورہ اعراف 163 سے 166۔ ناظرین، نافرمانی کے سبب خداوند قدوس کے حکم سے بنی اسرائیل کے چہروں کو مسخ کیا گیا، یعنی ان کی شکلیں بندروں جیسی ہو گئیں، اور ہم لوگ چونکہ خاتم النبیین کی امت میں سے ہیں، اس لیے اس زمانے میں گناہ کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی وجہ سے ہمارے چہرے مسخ نہیں کیے جاتے، لیکن یاد رہے کہ قیامت کے دن اس نافرمانی کی سزا ذلت مسخ سے کم نہ ہوگی۔ ناظرین، مذکورہ آیات کے ترجمے اور اس واقعے سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ شیطانی ہیلہ بازیوں میں پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانیوں کا انجام کتنا برا اور کس قدر خطرناک ہوتا ہے، اور خدا کے نبی جن بد نصیبوں پر لعنت فرما دیں وہ کیسے ہولناک عذاب الہی میں گرفتار ہوتے ہیں، اور دنیا سے نیست و نابود ہو کر عذاب نار میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اور دونوں جہاں میں ذلیل و خوار ہو جاتے ہیں۔ اصحاب ایلا کے اس دل دہلانے والے واقعے میں ہر مسلمان کے لیے بہت بڑی عبرتوں اور نصیحتوں کا سامان ہے۔ کاش اس واقعے سے تمام مسلمانوں کے قلوب میں خوف خداوندی کی لہر پیدا ہو جائے، اور ہم سب اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیوں سے منہ موڑ کر صراط مستقیم کی شاہراہ پر چل پڑیں۔ آمین۔ یا اللہ، تو ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما اور دین اسلام پر ثابت قدم رکھ، اور ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ہمارے پیارے ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ سامعین، ہم یہ واقعات اور معلومات آپ تک پہنچانے میں بہت ہی احتیاط سے کام لیتے ہیں۔ اس کے تصدیق شدہ ہونے پر پوری توجہ دی جاتی ہے۔ اگر کسی جگہ آپ کو شریعت یا حقیقت کے خلاف محسوس ہو تو فوراً ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ کریں۔ اگر ہمارے کام میں کچھ اچھا لگے تو تب بھی آپ ہمیں ضرور آگاہ کریں، ہمیں کمنٹ کریں تاکہ ہماری ٹیم کی داد رسی ہو۔ ناظرین، ہمارے چینل کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔